अल जजीरा ने एक नक्शा जारी किया है। ये वीडियो के साथ आप देख रहे हैं और ये देखें ये नक्शा। इसमें क्या है, इसमें यह बताया गया है कि पाक भारत जो जंग हो रही है इसमें पाकिस्तान के इत्तेहादी कौन हैं और इंडिया के इत्तेहादी कौन हैं। पाकिस्तान के इत्तेहादियों में चीन का नाम है और तुर्किया का नाम है, जबकि हिंदुस्तान के इत्तेहादियों में अमेरिका, मुत्तहिदा अमेरिका, इसराइल, रूस, फ्रांस। जब ये मैंने नक्शा देखा तो मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की ग़ज़वा खंदक याद आ गई। मैंने ये सीरत की किताब खोली, इसमें जंगे बदर को पढ़ा। जंगे बदर मुसलमानों और कुफार के दरमियान हक व बातिल का पहला मार्का था, लेकिन इस जंग में अरब के तमाम कबाइल ने हिस्सा नहीं लिया था। उसके बाद जो जंग हुई है जंगे खंदक, ग़ज़वा खंदक, ये ग़ज़वा खंदक वो जंग थी कि जिसमें अरब के तमाम कुफार ममालिक शामिल थे और इस जंग में मुनाफिकीन का वाज़े तौर पर पता चल गया था कि कौन कौन से मुनाफिकीन हैं जो मुसलमानों के खिलाफ तरह तरह की बातें फैला रहे थे, साजिशें कर रहे थे, फेक न्यूज फैला रहे थे। तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को फतह नसीब फरमाई। मुसलमानों को फतह यूं नसीब फरमाई कि ग़ज़वा खंदक में तमाम मुसलमानों ने अपना सारा सामान, सारी जान, सब कुछ झोंक दिया था। उसके बाद कुफार को मुसलमानों के खिलाफ चढ़ाई करने की नौबत नहीं आई। कुफार की एक जो ताकत थी, एक शान थी, एक दबदबा था, वो टूट गया और मुसलमान उसके बाद भारी हो गए। ये जो जंग चल रही है इस वक्त, जंगे अजीम अव्वल हुई, उस वक्त भी एक तरफ इत्तेहादी थे, दूसरी तरफ दूसरे इत्तेहादी थे। जंगे अजीम दोम जो लड़ी गई, पहली जंगे अजीम जो हुई है 2015 से लेकर 2021 तक, यानी माजरत 1915 से लेके 14 से लेके 1921 तक लड़ी गई। 19 तक 21 तक उसका असरात रहे। दूसरी जंगे अजीम 1939 से लेकर 45 तक लड़ी गई और इसमें जो ताकतवर थे वो कमजोर हो गए, जो कमजोर थे वो ताकतवर हो गए। जब कोई जंग होती है ना तो वो इत्तेहादियों की जंग होती है। जजीरा ने आज एक बड़ी जबरदस्त रिपोर्ट दी है। उसने कहा कि इस वक्त ये जो जंग लड़ी जा रही है इसको ग़ज़वा हिंद भी कहा जा सकता है। ग़ज़वा हिंद में मुसलमानों के लिए बड़ी बिशारतें दी गई हैं। जो जंग में हिस्सा लेगा, अभी मैं पढ़ रहा था, इस पोस्ट के अंदर एक पढ़ रहा था जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक हदीस भी बयान की गई थी। और इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजाहिदीन ग़ज़वा हिंद की फजीलत बयान की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के दो गिरोहों को अल्लाह ताला जहन्नम के अजाब से बचाएंगे। इनमें से एक हिंदुस्तान के साथ जिहाद करेगा, दूसरा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ होगा। इसी तरह गुज़श्ता दिनों मैंने आपके सामने एक हदीस पेश की थी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। तो उन्होंने फरमाया कि मैंने उस वक्त कहा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा हिंद का जिक्र किया तो मैंने कहा कि अगर मैं उस वक्त तक जिंदा रहा तो मैं इसमें शामिल होऊंगा और बेहतरीन शहीदों में शुमार होऊंगा अगर शहादत पाई तो, अगर जिंदा रहा तो गाज़ी शुमार होऊंगा। तो इस वक्त ये जो नक्शा सामने आ रहा है जो आप देख रहे हैं, इसमें एक तरफ मुत्तहिदा कुफरिया ताकतें हैं। अमेरिका सुपर पावर है, इसका वजन सारा इंडिया के साथ है। इसराइल अपने आप को बड़ी ताकत शुमार करता, अस्करी लिहाज से, टेक्नोलॉजी के एतबार से, माल के एतबार से वो हिंदुस्तान के साथ है। फ्रांस एक बड़ी ताकत शुमार होता है टेक्नोलॉजी के एतबार से, माल के एतबार से, वो किसके साथ है? इंडिया के साथ। रूस एक बड़ी ताकत शुमार होता है आज भी, लेकिन वो भी उसके साथ है। इसके ये तो वो है जो जाहिरन इनके साथ है, बाकी जितनी ताकतें हैं, अस्करी ताकतें हैं, कुव्वत एतबार से, वो सारी इंडिया के साथ है। पाकिस्तान में 7 एटमी ताकतें हैं, ठीक है, उनमें से 5 इनके साथ है और सिर्फ चीन वो है जो सिर्फ पाकिस्तान के साथ है। और दूसरी तरफ तुर्किया है जो
خلافت عثمانیہ میں جب یہاں کے مسلمانوں نے ساتھ دیا تھا اور آج بھی ان کا دل مسلمانوں کے ساتھ دھڑکتا ہے، تو وہ کس کے ساتھ ہے؟ پاکستان کے ساتھ ہے۔ تو یہ جو وقت ہے کہ ایک طرف مسلمان ہیں، مسلمان ممالک ہیں، اور ان میں صرف ترکیہ ظاہری طور پر پاکستان کے ساتھ ہے، باقی ساری کفریہ طاقتیں بھارت کے ساتھ ہیں۔ غزوہ خندق میں جس طرح تمام عرب کے جو طاقتیں تھی وہ متحد ہو کے مسلمانوں پر حملہ آور ہوئی تھی، اور منافقین طرح طرح کی بے پر کی مسلمانوں کے لیے باتیں اڑا رہے تھے، سازشیں کر رہے تھے۔ تو میں سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت جو جنگ ہو رہی ہے یہ حق و باطل کی ایک بڑی جنگ ہے، ایک بڑا مارکا ہے۔ اس میں تمام مسلمانوں کو دامے درمے قدمے سخنے ساتھ دینا چاہیے۔ اب تو یہ ظاہر ہو گیا کہ ایک طرف مسلمان ہیں، دوسری طرف منافقین ہیں، دوسری طرف کفریہ طاقتیں ہیں۔ جس طرح منافقین بے پر کے اڑا رہے تھے، خبلیں پھیلا رہے تھے، پروپیگنڈا کر رہے تھے، آج بھی ہمارے بہت سارے مسلمان جانے انجانے میں غیر شعوری طور پر یا شعوری طور پر وہ پاک افواج کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، حالانکہ جب گھر پر، ایک وطن پر، ایک قبیلے پر کوئی مشکل وقت آتا ہے تو سارے متحد ہو جاتے ہیں۔ اس وقت جو پاک فوج کے خلاف بات کرے گا، وطن کے خلاف بات کرے گا، مسلمانوں کے خلاف بات کرے گا، اس کو اپنا جائزہ لینا چاہیے، کہیں ان کا شمار اللہ نہ کرے منافقین میں نہ ہو جائے۔ تو یہ جنگ اگر ہم جیت گئے تو جنوبی ایشیا میں، پوری دنیا میں پاکستان کی دھاک بیٹھ جائے گی۔ ابھی میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا، ایک اس نے کہا کہ 9 مئی کی رات یہ جو جنگ ہوئی تھی، یہ جو جنگ لڑی گئی تھی، پیاروں کے سب سے بڑی جنگ یہ شمار ہوتی ہے۔ اس میں یہ ٹویٹ کیا گیا ہے کہ اس میں ہوا کیا، بھارت کا پہلا رافیل اس شیردل شاہین نے گرایا جس نے لاہور کے محاذ پر 7 بھارتی طیاروں کو انگیج کیا ہوا تھا، اور ڈرون اس کے علاوہ تھے۔ اعتماد کا یہ لیول تھا کہ جیسے ہی اس نے رافیل پر فائر کیا تو اس کے ساتھ آواز گری، یہ میری ماں کے نام۔ جہاز کے اندرونی ساؤنڈ آج دنیا کے 82 ممالک کے اتاشیوں کو GHQ میں بلا کر سنائی گئی، تو انہوں نے اس پائلٹ سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا، تو انہیں بتایا گیا وہ شہزادہ اس وقت بھی فضاؤں میں ہے۔ اللہ اکبر! جس قوم کا، جس افواج کے فوجیوں کا، شاہینوں کا یہ لیول ہو، اس کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ مجھے آج مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب رحمہ اللہ کا وہ تاریخی جملہ یاد آ رہا ہے۔ مفتی رفیع عثمانی صاحب جو مفتی اعظم پاکستان سے، انہوں نے کہا کہ ہم نے ضرورت پڑنے پر بہت سارے ممالک کے مسلمانوں کو پناہ دی اور مدد کی، لیکن یاد رکھنا اگر پاکستان کو کچھ ہوا تو ہمیں بحیرہ عرب کے علاوہ کہیں پناہ نہیں ملے گی، بحیرہ عرب کے علاوہ کہیں پناہ نہیں ملے گی۔ آج اگر پاکستان کو ہو گیا، پاکستان 52-57 اسلامی ممالک میں پہلی ایٹمی قوت ملک ہے، پہلی ایٹمی قوت ریاست مدینہ پر کے بعد اگر کوئی مسلم ملک ہے جو ریاست مدینہ کے نام پر بنا تو وہ پاکستان ہے۔ پاکستان اور ریاست مدینہ ایک دوسرے میں یوں گند گئے ہیں جیسے پھول میں خوشبو، جیسے پھول کو خوشبو سے الگ نہیں کیا جا سکتا، پاکستان کو ریاست مدینہ سے جدا نہیں کیا سکتا۔ غزوہ خندق میں جس طرح سارے عرب کے کفریہ طاقتوں نے مسلمانوں پر آ کر چڑھائی کر دی تھی، اور منافقین عجیب و غریب قسم کی باتیں کر رہے تھے، افواہیں پھیلا رہے تھے، آج بھی بعین ہی وہی صورتحال ہے۔ تو آپ نے اپنا جائزہ لینا ہے، تو آپ کس طرح دامے درمے قدمے سخنے پاکستان کی مدد کر سکتے ہیں، اپنی افواج کی مدد کر سکتے ہیں۔ منافقین جس طرح اس وقت باتیں اڑا رہے تھے، آج سوشل میڈیا پر جو پاکستان کے خلاف بولے گا، اپنی افواج کے خلاف بولے گا، اس محاذ میں بولے گا،
उनको अपने गिरेबानों में झांकना चाहिए, अपना जायजा लेना चाहिए। अगर वो इसमें शामिल हैं तो वो तौबा ताइब होकर इस वक्त मुत्तहिद हो जाए। कम अज कम आखिरी दर्जा ये है कि खामोश हो जाए, बैठ जाएं। अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान को फतह नसीब फरमाए। तन मन धन सब कुछ वार जाने का ये वक्त है। इस पुकार पर लब्बैक कहने का वक्त है। अगर पाकिस्तान इस जंग में जीत गया और इंशाल्लाह जीतेगा तो उसके बाद पूरी दुनिया में चीन चीन होगा, तुर्किया तुर्किया होगा, पाकिस्तान पाकिस्तान होगा और ये ममालिक पूरी दुनिया पर हुक्मरानी करेंगे इंशाअल्लाह ताला।